कर्नल रफ़ी लिखते हैं कि मैं उनके इस जवाब पर बिल्कुल शल और बेहिस हो गया। मजिस्ट्रेट ने दोबारा आगे बढ़कर उनसे पूछा कि आप कुछ वसीयत करना चाहते हैं? भुट्टो साहब खामोश रहे। मजिस्ट्रेट ने दोबारा पूछा कि क्या आप वसीयत लिखवाना चाहेंगे? उन्होंने जवाब दिया, यस आई वुड लाइक टू डिक्टेट। हाँ, मैं लिखवाना चाहूंगा। इस लम्हे वक्त खत्म हो चुका था और जेल सुपरिटेंडेंट ने हेड वार्डर को हुक्म दिया कि वो अपने आदमी अंदर लाए और मिस्टर भुट्टो को उठा लें। चंद वार्डर अंदर दाखिल हुए और दो ने भुट्टो साहब के बाजू और दो ने उनके पांव और टांगे पकड़कर उनको ऊपर उठाया। जब उनको उठाया जा रहा था तो उन्होंने कहा, मुझे छोड़ दो। जब उनको सेल से बाहर निकाला जा रहा था तो उनकी कमर तकरीबन फर्श के साथ लग रही थी। उनकी कमीज का पिछला हिस्सा इन वार्डरों जो उनकी टांगों को पकड़े हुए थे उनके पांव के नीचे आया और कमीज फटने की आवाज आई। मैंने इस कमीज का मायना तो नहीं किया, लेकिन वो बाजुओं के नीचे तक जरूर उधड़ गई होगी, यानी टांके खुल गए होंगे। दालान में उनको स्ट्रेचर पर डाल दिया गया। उनके दोनों हाथों में उनके पेट के सामने हथकड़ी लगा दी गई। इतनी देर में मुशक्कती अब्दुर्रहमान चाय की प्याली लेकर सामने आया, जो भुट्टो साहब ने हमारे दाखिल होने से पहले उससे कही होगी। मैं ये सब देखकर हैरान हो रहा था कि अल्लाह ताला की शान देखिए कि जेल की दीवार के पार प्राइम मिनिस्टर हाउस में भुट्टो साहब ने जो भी चाहा दुनिया के किसी भी हिस्से से उनके लिए फौरन मुहैया किया गया, और आज उनकी ये आखिरी और मामूली सी ख्वाहिश भी पूरी ना हो सकी कि चाय की एक प्याली भी पी सकें। 11:50 पर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट मजीद अहमद कुरैशी और काजिम हुसैन बलोच आए। उन्होंने बाहर से ही मिस्टर भुट्टो साहब को जगाने की कोशिश की, मगर वो ना जागे। मिस्टर कुरैशी ने जेल दफ्तर टेलीफोन करके पूछा कि क्या किया जाए। उन्हें बताया गया कि सेल खोल कर अंदर जाकर मिस्टर भुट्टो साहब को जगाएं। मिस्टर कुरैशी ने सेल खोला, अंदर भुट्टो साहब के जगाने की कोशिश की, मगर उन्होंने कोई जवाब न दिया। मिस्टर कुरैशी ने टेलीफोन पर दफ्तर में इतला दी कि भुट्टो साहब कोई जवाब नहीं दे रहे, जैसे कि वो बेहोश हैं। मुझे इस खबर पर काफ़ी फिक्र लाहक हुई, क्योंकि मेरे फ़राइज़ में से एक फ़र्ज़ ये भी था कि भुट्टो साहब किसी हालत में भी खुदकशी ना करें। रात 12 बजने में से 1 मिनट कम में जेल सुपरिटेंडेंट, जेल डॉक्टर और मजिस्ट्रेट को लेकर सिक्योरिटी वार्ड के सेल में दाखिल हुआ। भुट्टो साहब सेल में गदे पर शमालन जनूबन बाएं पहलू से लेटे हुए थे और उनका मुंह सेल के दरवाजे की तरफ था। जब सेल का ताला खोला जा रहा था तो चौधरी यार मोहम्मद और जेल डॉक्टर ने देखा कि भुट्टो साहब ने अपनी एक आंख खोलकर हम सबको देखा और फिर आंख बंद कर ली। मैंने और चौधरी यार मोहम्मद ने अंदर दाखिल होते हुए बार बार भुट्टो साहब का नाम लेकर पुकारा, मगर उन्होंने कोई जवाब न दिया। मैंने जेल डॉक्टर सगीर हुसैन शाह साहब से कहा कि वो भुट्टो साहब को चेक करें। डॉक्टर साहब ने भुट्टो साहब की नब्ज़ महसूस की और फिर स्टेथोस्कोप के साथ उनके सीने का मायना किया और उनकी आंख को देखकर खड़े हो गए और मेरे कान में बताया कि भुट्टो साहब बिल्कुल ठीक हैं। मैंने भुट्टो साहब को फिर आवाज़ दी, मगर उन्होंने कोई जवाब न दिया। मैंने उन पर झुककर उनके कंधे को हिलाया और उनको फिर पुकारा, मगर कोई जवाब ना आया। मैंने डॉक्टर से कहा कि फिर इन्हें चेक करें। डॉक्टर ने एक बार फिर उनकी नब्ज़ और छाती का मुआयना किया और उठकर मेरे कान में सरगोशी के साथ बताया कि वो बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मैंने डॉक्टर को सेल से बाहर बुलाया और दालान में उनसे कहा कि भुट्टो साहब जवाब क्यों नहीं दे रहे। डॉक्टर ने मुझे यकीन दिलाया कि भुट्टो साहब बिल्कुल ठीक ठाक हैं और मैं फिक्र ना करूं। मैंने डॉक्टर को बताया कि अगर भुट्टो साहब को कुछ हो गया तो वो जिम्मेदार होगा और उसे फौजी तरीके से हुक्म दिया कि वो भुट्टो साहब को फिर चेक करे। डॉक्टर साहब ने मेरे कहने पर तीसरी बार भुट्टो साहब को चेक किया और दालान में आकर मुझे बताया कि कर्नल साहब आप फिक्र न करें, भुट्टो साहब बिल्कुल ठीक ठाक हैं और वो जानबूझकर इस तरह कर रहे हैं। मैंने डॉक्टर, मिस्टर कुरैशी और मिस्टर बलोच को सिक्योरिटी वार्ड ही में रहने दिया और वापस दफ्तर आ गया। आते हुए मैंने डॉक्टर साहब से फिर कहा कि चंद मिनटों बाद भुट्टो साहब को दोबारा चेक करें। रात 1:10 पर भुट्टो साहब खुद उठ बैठे। मिस्टर कुरैशी ने उन्हें बताया कि नहाने के लिए गर्म पानी मौजूद है, मगर भुट्टो साहब ने जवाब दिया कि अब वो नहाना नहीं चाहते।
حکم کے مطابق بھٹو صاحب کو 3-4 اپریل 1979 کی درمیانی شب کو 2 بجے انسپیکٹر جنرل جیل خانہ جات کی موجودگی میں پھانسی لگانی تھی۔ انسپیکٹر جنرل جیل خانہ جات چودھری نذیر اختر راولپنڈی جیل میں 3 اپریل صبح سے حاضر تھے، جبکہ وہ 1 اپریل شام سے راولپنڈی آئے ہوئے تھے۔ بھٹو صاحب کی لمبی بھوک ہڑتال کی وجہ سے ان کی جسمانی حالت دیکھ کر ایک سٹریچر کا بھی بندوبست کر لیا گیا تھا کہ اگر وہ پھانسی گھاٹ تک چل کر نہ جا سکے تو ان کو اس پر لے جایا جائے گا۔ چند ایک پیٹرو میکس کا بھی بندوبست کر لیا گیا کیونکہ اس رات آسمان پر کافی بادل موجود تھے اور رات اچھی خاصی اندھیری تھی۔ جو افسران رات 1:35 پر سیکیورٹی وارڈ میں آئے ان میں سپرنٹینڈنٹ جیل چودھری یار محمد، کمانڈر سیکیورٹی فورس لیفٹیننٹ کرنل رفیع الدین، مجسٹریٹ درجہ اول ڈسٹرکٹ کورٹ راولپنڈی مسٹر بشیر احمد خان، راولپنڈی جیل ڈاکٹر صغیر حسین شاہ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل خواجہ غلام رسول شامل تھے۔ I had tried, but my thoughts were so upset that I could not do it. I have burned it. میں نے کوشش کی لیکن میرے خیالات اتنے درم برم تھے کہ میں کچھ نہ لکھ سکا اور میں نے اسے جلا دیا۔ میں نے قریب جا کر ان سے کہا کہ جناب آپ چل کر جائیں گے یا یہ آپ کو اٹھا کر لے جائیں؟ انہوں نے مجھے کوئی جواب نہ دیا بلکہ میری آنکھوں میں اپنی آنکھیں ڈال کر دیکھتے رہے۔ چند لمحوں بعد میں نے اسی فکرے کو دہرایا، وہ مجھے اسی طرح دیکھتے رہے اور پھر کہا مجھے افسوس ہے، I pity۔ انہوں نے کچھ کہا لیکن ہم میں سے کوئی بھی کچھ نہ سمجھ سکا۔ میں نے آگے جا کر ان کے اوپر جھک کر کہا معاف کیجیے گا، میں آپ کو سمجھ نہیں سکا۔ وہ بے حد کمزوری اور وقفے کے ساتھ بولے I pity my wife left۔ مجھے افسوس ہے میری بیوی چلی گئی ہے۔ وہ بے حد پر اضطرار اور دل سوز حالت میں تھے۔ میں بھٹو صاحب کے جواب کے ساتھ خاموش ہو گیا۔ شاید وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ وہ چل نہیں سکتے مگر یہ بھی نہیں چاہتے کہ انہیں اٹھا کر لے جایا جائے۔ شاید وہ یہ سوچ رہے ہوں کہ اگر ان کی بیوی موجود ہوتی تو وہ انہیں سہارا دے کر لے جاتی۔ چاروں وارڈروں نے سٹریچر کو چاروں کونوں سے اٹھا لیا۔ بھٹو صاحب نے اپنا سر گردن پر تھامے ہوئے اوپر اٹھائے رکھا مگر ویسے بالکل بے حس رہے۔ ان کے پاؤں پیلے زرد نظر آ رہے تھے جیسے کہ جسم میں خون بالکل کم ہو گیا ہو۔ سیل سے تقریباً 200 یا 250 گز پھانسی گھاٹ تک وہ بالکل خاموش اور بغیر حرکت کے رہے۔ پھانسی کی جگہ وارڈروں نے سٹریچر کو زمین پر رکھا اور 2 نے بھٹو صاحب کی بغلوں کے نیچے سے مدد کی اور وہ پھانسی کے تختے پر کھڑے ہو گئے۔ میں بھٹو صاحب کے نزدیک ترین رہا، صرف میں نے اپنے پاؤں پھٹے سے بچا کر رکھے لیکن میرے کان ان کے چہرے سے 1 یا 2 فٹ ہی دور رہے۔ ان کے ہاتھوں سے ہتھکڑی نکال کر ان کے بازو اور ہاتھ ان کی کمر کے پیچھے ایک جھٹکے سے لے جائے گئے اور پھر ہتھکڑی لگا دی گئی۔ اسی دوران تارا مسیح نے ان کے سر اور چہرے پر ماسک چڑھا دیا۔ یا تو انہیں چہرے پر ماسک کی وجہ سے سانس لینے میں دقت ہوئی یا ہاتھوں کو مروڑتے ہوئے جب ان کو کمر کے پیچھے ہتھکڑی لگائی گئی تو لوہے کی ہتھکڑی نے ان کی کلائیوں کو دبایا جس کی وجہ سے ان کو تکلیف ہوئی، اس لیے انہوں نے کہا یہ مجھے، شاید وہ کہنا چاہتے ہوں کہ یہ مجھے تکلیف دے رہی ہے۔ میں نے ان کے بالکل نزدیک یعنی تختے سے بچتے ہوئے آگے ان کی طرف اتنا جھکا کہ ان کے منہ اور میرے کانوں میں 1-2 فٹ کا فاصلہ ہوگا مگر میں ان کی یہ آخری بات پوری نہ سن سکا۔ ٹھیک 2:04 پر 4 اپریل 1979 کو جلاد نے لیور دبایا اور بھٹو صاحب ایک جھٹکے کے ساتھ پھانسی کے کنویں میں گر پڑے۔ صرف 27 پنجاب کا ٹیلی فون اور وائرلیس کا رابطہ بحال رکھا گیا۔ اس ٹیلی فون پر بھی ڈیوٹی افسر تعینات کر دیا گیا تاکہ کوئی غیر ضروری کال نہ کی جا سکے اور نہ ہی سنی جا سکے۔ بھٹو صاحب کو پھانسی لگ جانے کے بعد DIG جیل خانہ جات واپس اپنی رہائش گاہ کو جانا چاہتے تھے مگر گیٹ پر فوجی سنتری نے ان کو باہر نہ جانے دیا۔ وہ میرے پاس واپس آئے اور کہنے لگے یہ بھی ایک ریکارڈ رہے گا کہ DG
DIG जेल खाना जात को संतरी ने जेल के गेट पर रोका और बाहर जाने से मना किया। बहरहाल उनकी बुजुर्गी और रुतबा को महसूस करते हुए मैंने माजरत चाही और जेल से उनके बाहर जाने का बंदोबस्त किया, लेकिन बाद में मुझे मालूम हुआ कि उन्होंने जाए रहाइश पर पहुंचकर अपनी बेगम से टेलीफोन के जरिए लाहौर बातचीत की और उन्हें बताया कि भुट्टो साहब को फांसी लगा दी गई है। ये खबर उसी वक्त किसी दूसरे सीनियर ऑफिशियल को उनकी बेगम साहिबा ने बता दी और फिर वही हुआ जो होता आया है और होता रहेगा। ये खबर लाहौर से बॉर्डर पार कर गई और दुनिया को सबसे पहले भुट्टो साहब की फांसी की खबर ऑल इंडिया रेडियो ने मोरखा 4 अप्रैल 1979 को सुबह 7 बजे सुनाई। हुकाम ने भुट्टो साहब की फांसी को खुफिया रखने के लिए बहुत से तरीके इस्तेमाल किए। जब कभी भुट्टो बेगमात जेल में भुट्टो साहब से मिलने आती तो अमूमन बहुत सारे मुल्की और गैर मुल्की अखबार नवीस, रेडियो और टेलीविजन के नुमाइंदे जेल के गेट पर इकट्ठे हो जाया करते थे। इसी असनाब में BBC और एक दो दूसरी गैर मुल्की टेलीविजन टीमें जेल की फिल्म बनाने भी आई थी। मुझे मुतनब्बा किया गया कि इस किस्म की टेलीविजन फिल्में जेल पर रेड करने के लिए बेहद कारआमद साबित हो सकती हैं, इसलिए इन टेलीविजन टीमों को जेल के नजदीक तक न आने दिया जाए। पाकिस्तान में इस वक्त BBC का नुमाइंदा मार्क टेली बेहद दौड़ धूप कर रहा था कि अंदर की खबरें दस्तयाब हो सकें, लेकिन हमारी इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी खासी चौकस और चौकन्ना थी, जिसकी वजह से सिर्फ वही खबरें मीडिया को मिलती रहीं जो भुट्टो बेगमात और वकला वगैरह उनको देते रहे। भुट्टो साहब की फांसी की खबर को छुपाने के लिए जो तरीके इस्तेमाल किए गए वो कुछ यूं हैं। 3 अप्रैल 1979 की सुबह को यह खबर बेगम भुट्टो और मोहतरमा बेनजीर को जेल सुपरिटेंडेंट ने अलहदगी में बताई। भुट्टो साहब से मुलाकात के बाद उनको किसी अखबारी नुमाइंदे से ना मिलने दिया गया, बल्कि उनको जेल में लाए जाने वाले रास्ते की बजाय दूसरे रास्ते से वापस ले जाया गया। सियाला रेस्ट हाउस को जहां उनको नजरबंद किया हुआ था, बाकी दुनिया से पूरी तरह अलग थलग रख कर दिया गया था। ना कोई अंदर से बाहर और ना कोई बाहर से अंदर जा सकता था। जो ही जेल स्टाफ को बताया गया कि आने वाली रात को भुट्टो साहब को फांसी दी जा रही है, तो उस लम्हे के बाद कोई शख्स ना जेल में दाखिल होने दिया गया और ना ही किसी को बाहर निकलने दिया गया। इसी लम्हे जेल के गेट पर फौजी पहरा लगा दिया गया था। जेल के तमाम रास्ते बंद कर दिए गए, टेलीफोन के तमाम राब्ते मुनक़ता कर दिए गए ताकि कोई भी ये खबर बाहर ना बता सके। कर्नल रफीउद्दीन लिखते हैं कि मैं फांसी के बाद ऊपर से सीढ़ियों के नीचे उतरकर कुएं के खुले रुख नीचे गया और देखा कि भुट्टो साहब का जिस्म मामूली हिल रहा था, जो ऊपर से नीचे गिरने की वजह से था, लेकिन वो इस वक्त मुर्दा हालत में थे। मैं इंस्पेक्टर जनरल जेल खाना जात के पास उन कुर्सियों पर आकर बैठ गया जो लटकी हुई लाश के सामने रखी हुई थी। मैंने देखा कि भुट्टो साहब का सर उनकी गर्दन पर बाएं तरफ झुक गया था, क्योंकि फांसी के फंदे का रस्सा उनके दाएं तरफ से ऊपर गया हुआ था। भुट्टो साहब की लाश का इस तरह लटकना मेरे लिए एक ना भुला सकने वाला मंजर है। मैं आज तक जब भी इसका तस्वर करता हूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। चंद मिनटों बाद मैंने किसी को कुएं में भुट्टो साहब के जिस्म को हिलाते हुए देखा। मैंने चौधरी यार मोहम्मद, जो मेरे पहलू में बैठे हुए थे, से पूछा कि कुएं में भुट्टो साहब की नाश के साथ कौन है। उनकी बजाय मुझे IG प्रिजन ने बताया कि वो तारा मसीह है और हाथों और टांगों को सीधा कर रहा है ताकि तशन्नुज की वजह से उनका जिस्म टेढ़ा ना हो जाए। जब मैं पिछली शाम IG जेल खाना जात और जेल सुपरिटेंडेंट के साथ उनके जेल में दफ्तर में बैठा था, तो किसी असिस्टेंट ने बताया था कि भुट्टो साहब ने कहा है कि उनकी फांसी के बाद उनकी घड़ी इस वक्त के संतरी को दे दी जाए। इस पर अच्छी खासी बहस चल निकली थी। IG साहब ने कहा कि यह घड़ी बहुत कीमती होगी, कम से कम कई हजार रुपए की तो होगी। जेल सुपरिटेंडेंट ने फौरन कहा था कि यह कानूनी तौर पर उनकी मलकियत होनी चाहिए। मैं इस वक्त सोच रहा था कि किसी ने खूब कहा है कि बकरे को जान की और कसाब को चर्बी की। मैंने उसी वक्त ये कह दिया था कि यह घड़ी मुमकिन है उनकी शादी की हो, वैसे भी इसे बेगम भुट्टो के हवाले कर देना चाहिए।
قانون کے مطابق پھانسی کے بعد نعش کو 30 منٹ تک لٹکنا چاہیے اور پھر ڈاکٹر کے اس سرٹیفکیٹ کے بعد کہ موت واقع ہو چکی ہے نعش کو اتارا جاتا ہے۔ مجھے اچانک خیال آیا کہ بھٹو صاحب کی گھڑی اور ان کی انگلی پر انگشتری اتار لینی چاہیے۔ میں نے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ قریشی صاحب کو بلایا اور ان سے کہا کہ بھٹو صاحب کی گھڑی اور انگوٹھی اتار لی جائے۔ وہ بھٹو صاحب کی گھڑی تو اتار کر لے آئے مگر کہنے لگے کہ ان کے ہاتھ پر انگوٹھی نہیں ہے۔ بھٹو صاحب جب بھی بیٹھ کر میرے سامنے گپ شپ لگایا کرتے تھے تو وہ عموماً اپنی انگوٹھی کے ساتھ کھیلتے رہتے تھے، یعنی اسے اپنی انگلی کے ارد گرد پھیرتے رہتے تھے۔ میں نے مسٹر قریشی کو بتایا کہ میں نے آج ہی ان کی انگلی پر انگوٹھی کو دیکھا تھا۔ آئی جی پریزن نے مسٹر قریشی کو بلایا اور کہا کہ جا کر تارا مسیح کی تلاشی لے۔ تھوڑی دیر بعد مسٹر قریشی بھٹو صاحب کی انگوٹھی لے کر آ گئے اور بتایا کہ یہ تارا مسیح کی جیب سے نکلی ہے۔ میں نے جیل سپرنٹینڈنٹ سے کہا کہ یہ دونوں چیزیں اپنے پاس رکھیں اور بعد ازاں بیگم بھٹو صاحبہ کے حوالے کر دیں۔ کافی دنوں بعد جب میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے باتوں باتوں میں بتایا تھا کہ بھٹو صاحب کا تمام سامان بما ان کی گھڑی اور انگوٹھی بھٹو بیگمات کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ آدھ گھنٹہ پھانسی پر لٹکائے جانے کے بعد اور جیل ڈاکٹر کے سرٹیفکیٹ پر ان کی موت واقع ہو چکی ہے، بھٹو صاحب کی لاش کو رات 2:35 پر پھانسی کے پھندے سے اتر کر میرے پاس آیا اور مجھے بتایا کہ جہاز میں فنی خرابی کی وجہ سے ہم واپس راولپنڈی جا رہے ہیں اور وہاں سے دوسرا جہاز آپ کو جیکب آباد لے جائے گا۔ میں نے اندازہ لگاتے ہوئے ان سے پوچھا کہ کیا جہاز کے انجنوں میں سے کسی انجن میں چنگاری وغیرہ تو نہیں اٹھی؟ وہ صاحب حیران ہوئے اور مجھ سے پوچھا کہ اس کا علم آپ کو کیسے ہوا؟ چونکہ میں ہزاروں گھنٹے C-130 جہازوں پر سفر کر چکا تھا اور کئی موقعوں پر ایسا تجربہ حاصل ہوا تھا، اسی بنا پر میں نے یہ اندازہ لگایا تھا۔ بہرحال اس افسر نے مجھے بتایا کہ فکر کی کوئی بات نہیں، جس انجن میں معمولی شعلہ اٹھا تھا اس کو بند کر دیا گیا ہے اور ہم انشاءاللہ جلد بحفاظت واپس راولپنڈی کی محفوظ طریقے سے پہنچ جائیں گے۔ ہم واپس چکلالہ ایئر بیس پر بخیریت اترے، ورنہ ہماری قوم کو ایک کبھی نہ حل ہونے والے ہوائی حادثے سے دوچار ہونا پڑتا اور بے شمار قصے اور افسانے بیان ہوتے رہتے، اور آج میں اس بیان کو یوں سچ سچ لکھ کر قوم تک نہ پہنچا سکتا۔ چکلالہ PF بیس پر دوسرا C-130 طیارہ ہمارا انتظار کر رہا تھا۔ بھٹو صاحب کا تابوت وغیرہ اس میں سوار کر کے ہم نے دوبارہ جیکب آباد کے لیے اڑان شروع کی۔ ہم 4 اپریل کی صبح 7 بجے سے چند منٹ پہلے جیکب آباد کے ہوائی اڈے پر اترے، جہاں ایک ہیلی کاپٹر انتظار میں تھا۔ ایئر سٹرپ پر ہی 7 پنجاب ریجمنٹ کے کمانڈنگ افسر لیفٹیننٹ کرنل محمد صادق نے مجھ سے بھٹو صاحب کا تابوت وصول کیا اور ہیلی کاپٹر میں رکھوا کر 7:30 بجے صبح نڈیرو کے لیے روانہ ہوئے۔ گڑی خدا بخش میں بھٹو صاحب کی قبر کھودی جا چکی تھی، جس میں انہیں دفنا دیا گیا۔ 3 اور 4 اپریل 1979 کی درمیانی رات اخباری نمائندے پوری بھاگ دوڑ کر رہے تھے کہ صحیح خبر معلوم ہو سکے۔ بیچارے 2 رپورٹر اپنے موٹر سائیکلوں پر جیل کے ارد گرد چکر لگاتے ہوئے رات کی پیٹرول پارٹی نے گرفتار کر لیے۔ ان کو 27 پنجاب کے کیمپ میں بما ان کے موٹر سائیکل بند کر دیا گیا اور اگلی صبح کافی دیر بعد انہیں چھوڑا گیا۔ میں ان صاحبان سے معذرت خواہ ہوں۔ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ مارشل لا حکام نے بھٹو صاحب کی پھانسی کی خبر پوشیدہ رکھنے کے لیے DC اور کمشنر راولپنڈی کو بھی بر وقت اور پوری اطلاع نہ دی تھی۔ بھٹو بیگمات کی آخری ملاقات کے بعد بھٹو صاحب کے وہ رشتہ دار جو راولپنڈی میں حاضر تھے، ان کو بھٹو صاحب کے ساتھ آخری ملاقات نہ کروانے کی اصل وجہ یہ تھی کہ ان ملاقاتوں کے بعد یہ خبر خفیہ نہ رہ سکے گی۔ ان تمام احتیاطوں کی وجہ سے حکام بھٹو صاحب کی پھانسی کی خبر راز میں رکھنے میں بہت حد تک کامیاب رہے۔ 3 اپریل 1979 کو آخری ملاقات کے بعد بیگم بھٹو اور محترمہ بے نظیر جب مجھ سے جیل میں ملی کہ بیگم صاحبہ صدر پاکستان سے اپنی ذاتی اپیل کرنا چاہتی ہیں اور میں ان کی اس سلسلے میں مدد کروں، اسی دوران ان بیگمات نے مجھے بتایا تھا کہ بھٹو صاحب لاڑکانہ میں دفن ہونا چاہیں گے۔ 5 اپریل مجھے SMLA نے کہا تھا کہ بھٹو بیگمات کو 1-2 دنوں میں نوڈیرو لے جایا جائے گا اور مجھے ان کے ہمراہ جانا ہوگا۔ میں نے سوچا کہ بیگمات کے ساتھ اس سفر کے دوران میں انہیں آخری لمحات کے متعلق بتا سکوں گا،
لیکن نامعلوم وجوہات کی بنا پر مجھے بھٹو بیگمات کے ساتھ نہ بھیجا گیا اور میں ان کو بھٹو صاحب کے آخری لمحات کے متعلق جس کے لیے وہ بے حد مضطرب رہی ہوں گی نہ بتا سکا۔